दुआ बरए तंज़ील नूर हुज्जत खुदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन वली कल हुज्जत बिन हसन अलैहिस्सलाम सल्लवातुका अलैहि व अला आबाइही फ़ी हाज़िहि सअत व फ़ी कुल्लि सा वलियन व हाफ़िज़न व काइदन व नासिरा दलीलन व इनन हत्ता तुस्किनु अर्ज़क़तवन व तुमत्तिअहू फ़ीहा तवीला। या रब मोहम्मदिन वाले मोहम्मद वज्जिल फ़रजहुम। रब सल्लि अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। जितने अज़ादार सफ़े ज़ात तशरीफ़ फरमा हो एक सलवात बावाज़ बुलंद तिलावत फरमाइश। थोड़ा जा आगे करें, बस ठीक है। इमाम शशम सादिक आले मोहम्मद फरमाइंदे जिहड़ा बंदा साडी ज़ात ते बुलंद दरूद पढ़े उस मोहम्मद दे रिज़्क़ विच कदी कमी नहीं आ सकती। बुलंद तरीन सलवात वेख। अठवां बादशाह विलायत दा ताजदारे विलायत मेरा शहनशाह है जिहड़ा बंदा साडी ज़ात ते बुलंद दरूद पढ़े वो दुनिया ते किसी दा मोहताज नहीं हो सकता। फिर भी बावाज़े बुलंद सलवात नारे तकबीर। खालिक अकबर दा नाम बहुत बुलंद है, जितना बुलंद चाहे सो इबादत अजीम होसी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। जिन्हां दा इमाम अली है, जिन्हां बंदियां नूं मावा नादी अली पढ़ के दुध पिलाया, सज्जा बाजू बुलंद करके उच्चा बोल के नारे हैदरी। इजाज़त है जनाब जी। बड़े मोहतरम मेरे इज़्ज़त माब पीर सिकलैन शाह जी दा हुक्म आई, उस हुक्म दी तामील हो गई। अजीम ते सोहने अज़ादारां दे चेहरिਆਂ दी ज़ियारत हो गई। कोई लंबी चौड़ी मजलिस नहीं, जितनी देर मैंबर ते खलोना है नौकरी अली सरदार दे पुत्रां दी खलूस नीयत नाल देनी। फिर वतन अज़ादार ऐसे तशरीफ़ फरमाओ। दो लफ्ज़ों तो इब्तदा कर दिया मजलिस जी, और मेरी हर नौकरी दी इब्तदा ही उन्हां दो लफ्ज़ों तो, कोई बोले तां कोई न बोले तां। उन्हां दो लफ्ज़ों के बाद यकीनन मेरा कीदा है मेरे पढ़ने च आसानी हो जासी। खुशकिस्मत है वह बंदा जिहड़ा बंदा हुसैन अलैहिस्सलाम दे जिक्र दी जीनत बने। बख्तां ले बंदा बिस्मिल्लाह जी हैदरी। बख्तां ले बंदा जिहड़ा बंदा बादशाह हुसैन दी सफ़ ते बह गया। मुकदरा ले अज़ादार जिहड़ा अज़ादार इब्तदाए मजलिस विच घर दा आराम छोड़ के शबीर दी मजलिस विच बह गया। ये आई तुहाडी पहली खुशकिस्मती। दूजी गल दे बाद मैं 4 सतरां पढ़न लगा। पहली खुशकिस्मती तुहाडा बख्त के बादशाह दे जिक्र विच बह गए हो। दूजी गल ज़रा सुनिया, ढेर बख्त बुलंद ने उस बंदे दे जिस बंदे दा हुसैन दे जिक्र विच बह के सर नहीं हिलदा, जुबान हिलदी है। बस इतनी अपील आई। या अली गल तुहाडे तक पहुँच गई। 2 सतरां पढ़ते हैं, इन्हां सतरां दे बाद ही मैंने पता लग सी बई मैं कितना फ़ज़ाइल पढ़ना है। उनके बाद जिहड़ा हुक्म है वो 2 वैन करिए, मिंबर इस नाले बिरावन दे हवाले करिए। तुम्हें ये गलत फहमी है कि तुम हमको मिटा दोगे। हजूर थोड़ा जा तायद कर दे। तुम्हें ये गलत फहमी है कि तुम हमको मिटा दोगे। एक बारी फिर आ दें जी, तुसी वाह वाह सोहनी की सत्र फिर समझा के आखिए। तुम्हें ये गलत फहमी है कि तुम हमको मिटा दोगे। किद नाल गल है। मैं पहले आख्या ज़ादार ऐसे हो कोई आलिम जाकिर शायर नहीं जिहड़ा इत्थे पढ़ के ना गया होवे, मगर हर बंदे दी खैरात अपनी। ज़रा खैरात सुनिया है। पिछे हज़ारा बिरादरी दे शोहदा इस दुनिया तो चले गए, अगे जन्नती ने मेरा मालिक दर्जात मजीद बुलंद फरमावे। हर बंदा जानदा है की जुर्म आई उन्हां दा। उन्हां दे दिल च मुहब्बत अली आई, उन्हां दे दिल च मुहब्बत हुसैन आई। पहला जुमला आखूँ ऐसे जुमले तो तेरा मिजाज पढ़सा की समझते हैं बंदे। इन्हां दे गले कट्टोए डर जासन, इन्हां दे हाथ कट्टोए डर जासन। हुसैन वाले ते कदी डरना सीखे ही नहीं। उन्हें आख्या कोई दलील है बावजू मिंबर ते खलो के, हर मिंबर ते खलो के हर हुसैन दे दुश्मन नू चैलेंज करके आख्या तू जो कर ले, तुम्हें ये गलत फहमी है कि तुम हमको मिटा दोगे। क्यों? हमारे यहाँ तो लाखों से 72 जीत जाते हैं। हाथ खड़ा करके गाजी दमातमी अलम नू सलाम करे हैदरी। सुभान अल्लाह जी, सुभान अल्लाह। हैदरी हमारे यहाँ तो लाखों से बोलो 72 जीत जाते हैं। बंदे सवाल कर दें दसो मोहम्मद की बेटी की इज्जत कितनी। कोई बंदा नहीं सोच सकता जो इज्जत सैयदा क्या है।
ایک خیرات ہے وہ تواڈی خیرات پنی تے ساڈی اس بوہے تو خیرات پنی وہ 4:17 دے بعد جویں مینوں حکم ہے میں ایک قصیدہ شروع کرن لگا اور میرے قصیدہ پڑھن وچ آسانی ہو جاسی جڑے بندے اج ہی اس دور وچ پوچھ دین جو محمد دی بیٹی دا مقام کتنا ہے چلو میری مجال تے نہیں میں 4:17 پڑھدا ونڈ کردا ونڈ سمجھ آوے میرے حق وچ دعا کرے آئے نہ جو سمجھ وہ پہیلی بطول ہے رہتا ہے جس میں دین وہ حویلی بطول ہے حیدری بندے آدھے نے محمد دیاں 4 بیٹیاں کوئی لڑائی نہیں شبیر دا ممبر تواڈی زندگی ہوئے جی شبیر دا ممبر لڑائی والی جگہ نہیں ایتھوں جیڑی گل جیڑا میسج آئے وہ محبت پیار امن دا جائے کوشش کرے جڑے ماتمی ہو انہاں دا چہرہ کھلے پھر بھی راضیاں سر نہ ہلے یا ہاتھ اٹھے یا زبان ہلے محمد دیاں 4 بیٹیاں محمد دیاں 4 دھیاں لڑائی کوئی نہیں جی ونڈ کر دیاں جڑی کربلا لیاں دے ملائی ونڈ سمجھ آوے تواڈا چہرہ کھلے میں 70 قصیدے دی آکھاں آئے نہ جو سمجھ وہ پہیلی بطول ہے رہتا ہے جس میں دین وہ حویلی بطول ہے جتنی بھی بیٹیاں ہیں محمد کی دوستو جنت کی مالکن تو اکیلی بطول ہے شاباش شاباش ماتمی دا ہاتھ بلند ہوئے سارے حیدری سبحان اللہ مہربانی سر حیدری جتنی بھی بیٹیاں ہیں محمد کی دوستو جنت کی مالکن تو اکیلی سارے بولو جنت کی مالکن تو اکیلی بطول ہے ایک صلوات عزت سیدات سارے باواز بلند تلاوت بسم اللہ کریں جی پھر سے کلین شاہ جی خود آ گئے چلو دعا ہو جاسی لو ایک حکم انہاں میں کیتا بھراواں تے قصیدیاں دی ابتدا میں بادشاہ دے خطبے باب الحوائج حضرت عباس دے خطبے تو کرن لگا جی جنہاں دیا گھراں تے علم میں جڑے واجب سمجھ کے حضرت عباس تے علم نو سلام کر دیو دل ہوئے تے جلالیاں لے دا خطبہ قصیدے دی شکل اس پڑھیے جی 10 محرم میدان کربلا علی دا پتر گھوڑے تے سوار ڈھیر سارا لشکر علماء لے دے سامنے اس لشکر چو چند بندے اگے ودھے وہ نغازی دے گھوڑے دا گھیرا پایا وہ سوال کرن لگ پہ تیری عظمت کتنی ہے تیرا مقام کتنا ہے تیرا مرتبہ کتنا ہے عباس خاموش رہے وادن تیرا مقام کتنا ہے تیری عزت کتنی ہے تیرا مرتبہ کتنا ہے ایک بندہ اگے ودھیا تے اس سکھیا تیرا نا کی ہے سر چویا ہے جی حکم کیتا جے تے ہن سنے آئے وہ سکے تیرا نا کی ہے لفظ نا آئے تے غازی عباس دے چہرے تے باب علی دا جلال آئے وہ جیڑا حضرت عباس اس نے تعارف کروائے یا جیڑا نا دسے دل ہوئے تے وہ 70 قصیدے دی پڑھیے جی تجھے اتنا بتا دوں میں مجھے عباس کہتے ہیں میں بسم اللہ کریں جی میں بسم اللہ کراں حیدری خطبہ باب الحوائج حضرت عباس سردار دا سرکار غازی تے سوال ہویا کربلا دا میدان انہاں کھے دسو جی تواڈا نا کیے اتنا لشکرے تسی کر کیا سکدے ہو حقل لیں اتنا لشکرے حقل لیں کر کیا سکدے میرے والے پاسے ویکھے بھائی بادشاہ دی مجلس سے بندیاں اٹھنا وی بہنا وی آونا وی جانا وی ایک تار نہ ٹوٹے ہو سکیا اتنا لشکرے کر کیا سکدے ہیں غازی پہ دن آج دساواں تجھے اتنا بتا دوں میں مجھے عباس کہتے ہیں اس کیا اتنا لشکرے تے غازی پہ دن تیری ہستی مٹا دوں میں مجھے عباس مہربانی بابا مہربانی جی حیدری لفظ ذہن چ رکھنے جی جتنا ہو سکے تو اڈا ہاتھ بلند ہوئے تے ایتھے کھلون دے مقصد حل ہو جاوے سر نہیں ہلانا میں پہلے آکے سر ہلانا بیماری تے حسین دے ذکر ہی بولنا عبادت ہے بھائی تجھے اتنا بتا دوں میں مجھے عباس بھول گئے مجھے عباس تیری ہستی مٹا دوں میں مجھے عباس ٹور جائے بندہ مجلس چو جڑا حضرت عباس دا ماتمی سڑوین دے میں باب الحوائی دے خطبے دی 17 کھانتے پھر بندہ سر ہلاوے ایک بندہ گے ودیا تے غازی انتانا مار کے دے دریا ساڑے کول پانی دا لفظ آیا ہے تے غازی دے چہرے تے جلال آیا ہے اے دی اکھے چک پا کے پیا دین اگر کر دوں اشارہ ایک میں دریا کی روانی کو وہ خود ہی لے کے آ جائے میرے قدموں میں پا حیدری
اختیار ایک پڑھا جی علی دے پتر دا اختیار تے ماتمی دا ہاتھ اٹھے تے دعا مل جاوے او سکھیا پانی ساڈے کولے بابا جی پانی ساڈے کولے حضرت عباس گھوڑے دی زین تو لے کے نا کربلا دی مٹی علی دے بچڑے اپنے ہاتھ تے رکھی ہاتھ تے رکھ کے عباس آدن کی آکھے او سکھیا پانی ساڈے کولے ہن مسکرایا غازی اگر کر دوں اشارہ ایک میں دریا کی روانی کو وہ خود ہی لے کے آ جائے میرے قدموں میں پانی کو غازی دے چہرے تے نظرہ جما کے پیا دن مٹی پانی بنا دوں میں مجھے آبا پتہ نہیں جڑا سڑویندہ ماتمی تے ہاتھ نہیں چاہ سکیا ہاتھ چاہے دری تھوڑی زندگی ہوئے اتنی دعا چاہی دی سیدہ راضی ہوئے اچھا چلو نال ملو سفر کرو تو ایک سطر مزید پڑھ دیا تجھے اتنا بتا دوں میں مجھے عباس تیری ہستی مٹا دوں میں مجھے عباس غازی پیادن مٹی پانی بنا دوں میں مجھے عباس حضرت عباس جس لئے بولے نا بابی علی دے لہجچ سناٹا چھا گیا ایک بندہ آگے ودیا اس غازی دے گھوڑے دیوا آگے چھت پایا اس کہا اے ڈھیر سارا لشکرے توں حقل لیں ہائے ماتمی نال میری گل ہے بھائی دوجے بندے نال میری گل ہی نہیں دوجن چھٹی ہے جڑا ماتمی ہو دادی دے چھڑے دعائی دے چھڑے اس ممبر تے کھلون دا مقصد حل ہو جاوے اس کہا ڈھیر سارا لشکرے توں لڑ سے کیویں لڑن دا نام آئے تے عباس تے چہرے تے بابے دی ہلکی جی مسکراہٹ آئیے غازی دن آتے نو ڈساواں میں ایک حملہ کروں ایسے تو دیکھے ہی تو مر جا بادشاہ کیا لڑن تے دور دی گل لے حیدری چلو اسا کیا تم حقل لیں اتنی فوج اتنے سارتے نظر آ رہے ہیں پتہ نہیں تو لڑ سے کیویں حضرت عباس گھوڑے دی زین تو بے کے ایک واری سرکار حسین علیہ پاس سے ویکھے مولا کیا کیا کہ یہ اسا کیا ڈھیر سارا لشکرے تے لڑ سے کیویں سرکار پہ آدین میں ایک حملہ کروں ایسے تو دیکھے ہی تو مر جائے اگر سردار کہہ دے تو کوئی سر نہ نظر آ غازی دے سینے تے تلوار رکھ کے پیا دن یہ سار دھڑ سے اڑا دوں میں مجھے عباس کہتے ہیں حیدری بہت شکریہ سر بہت مہربانی لو میں پہلے آکھے بابا جی سکلین شاہ جی دا حکم آئی اس دی تعمیل لازمی آئی بھراما میں نے ایک دو حکم کیتے انہاں دی تعمیل کر دیا ان دے اچھا دل ہوئے تے ایک سطر عظمت سیدہ تے پڑھیے جی جڑے بندے سوال کر دیں ڈسو محمد دی بیٹی دی عزت کتنی ہے لمبی توضیح چنا جائیے 4-5 پنجابی زبان دی سترن انہاں سترن چ نکھیڑا کر کے توان نال ملا کے جہان نو ڈسیے جو سیدہ دی عظمت کتنی بلند ہے جی پڑھیے قصیدہ جی رب نے انج بنائی فاطمہ ہو عقل وچ نہ آئی فاطمہ سبحان اللہ بہت مہربانی بہت شکریہ رب نے انج بنائی فاطمہ ہو عقل وچ نہ آئی فاطمہ بے بے رب نے انج بنائی فاطمہ جنہ دا امام علی یہ ہاتھ بلند حیدری دوجہ نعرہ حیدری تریجہ نعرہ حیدری چوتھا نعرہ حیدری بازو بلند کر کے بولو پنجواں نعرہ حیدری عقل وچ نہ آئی فاطمہ رب نے انج بنائی فاطمہ عقل وچ نہ آئی فاطمہ رب نے انج بنائی فاطمہ عقل وچ نہ آئی فاطمہ میں نے پہلی سطر تو پتہ لگ سی میں قصیدہ کتنا پڑھنا ہے میں وانڈ کرن لگا میں کتنے لفظ تلاوت کرنے عقل وچ نہ آئی فاطمہ مرتضی دے کیت کبریا مرتضی دے کیت کبریا فرش تے بلائی فاطمہ جیو حیدری زندگی ہوئے جی حسین بات پاڑی کیا بات حسین بات علی مولا فرش تے بلائی فاطمہ فرش تے بلائی فاطمہ بے بے فرش تے بلا
ذاکر گر مجمع ہر حوالے نال زرخیز دھرتی ہے بزرگی تشریف فرما نے ذاکری کچھ گلاں ہوندیاں جنہاں دا تعلق اشاریاں نال ہوندا ہے 15-20 منٹ میں ہو گئے پڑھ دیاں تے میں لفظاں دی داد دی لئی دعا ہی لئی ایک اشارہ کرداں اشارے دی میں قیمت چاہی دیئے اس ویلے کچھ لوگ بادشاہ محمد نو آدھیاں یا رسول اللہ تو اب ترے میں ممبر تے کھلو کے شبیر دا چھوٹا جیا ماتمی ایک وانڈ کر لگا وانڈ سمجھ آوی تے دعا کری فرشتے بلائی فاطمہ ہو فرشتے بلائے فاطمہ اب تری دا داغ مٹ گیا اب تری دا داغ مٹ گیا جد نبی نے چاہی فاطمہ زندگی ہوئے حیدری چلو 2 لفظ اور پڑھ دیاں تے بغیر توضیح پڑھ دیاں جد نبی نے چاہی فاطمہ جد نبی نے چاہے فاطمہ حبیب جد نبی نے چاہے فاطمہ میں نہیں پتا کتنے بندے گال سمجھن جنہاں سمجھ آئی ہو دعا کرے آئے سیدہ دی عظمت فاطمہ جد نبی نے چاہے فاطمہ تھک گئے رسول جتھی اتھا تھک گئے رسول جتھی اتھا کم خدا دی آئی فاطمہ حیدری ایک لفظ ہے رائے ونڈے وطنے دھرتی ایسی ہے ازادار ایسے ہو میرے خیال اس لفظ دی اتنے سمجھ نہیں آنی پوری دنیا کسے بندے نہیں سمجھ آنی صرف سمجھ آوے اور کچھ نہیں منگدا جتنے بیٹھے ہو نا میرے حق چ دعا کرے آئے ایتھے آن دا مقصد حل ہو جاوے کوئی توضیح نہیں میں عظمت سیدہ پہ پڑھدا جے سمجھ آوے تو میرے حق کی دعا چکری کم خدا دی آئی فاطمہ ہو کم خدا دے آئے فاطمہ سنت رسول بھول گیا ہے سنت رسول بھول گیا ہے جس نے بھی بھلائی فاطمہ انشاءاللہ انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے جڑے ہاتھ فضیلت سیدات بلند ہوئے سارے ہاتھ اچھے حیدری علی مولا علی مولا علی مولا پھر پڑھ دینا جی پھر پڑھ دینا جی علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا مہربانی مرشد مولا عزت رزق بخت اضافہ فرماوے بادشاہ تہاڈا سایہ سلامت رکھے چلو حکم پہ کر دیں سطر پھیرا کیے جی کم خدا دے آئی فاطمہ ہو کم خدا دے آئے فاطمہ حبیب کم خدا دے آئے فاطمہ کم خدا دے آئے فاطمہ سنت رسول بھول گیا ہے سنت رسول بھول گیا ہے جس نے بھی بھلائی فاطمہ جویں مزاج جوڑیں جویں ہاتھ بلند ہوئے جویں دعا ملی ایتھے جڑ دے ہو تے ایک ستر اکبر تے بابے دی عظمت دی پڑھیے جی رب دی سومک روز جہان حسین دہے رب دی سومک روز جہان حسین دہے رب دی سومک روز جہان حسین دہے رب دی سومک روز رب دی سو مکروز جہان سارے حسین علیہ چاہے اہل سنت بھائی ان میں ہر ممبر تے آدھا اس مجلس سے چوندہ بندہ ہوئے جس دے ضمیر دا مالک حسین ہوئے جس بندے نے پتہ ہے جو اس دین تے حسین دے احسان کتنے گال حسین دی ہوئے تے پھر شیعہ سنی دی ساجی گال لے چونکہ گال جو محمد دے پتر دی ہے جی لو اگلی سطر دا لطف لوے آئے کون حسین تے حسین کس دے تے کون حسین دا رب دی سومک روز جہان حسین دہے رب دی سومک ہاں روز جہان میں حسین دہے غیرت مند ہر ایک انسان حسین دہے مذہب دیتے وانڈی کوئی نہیں بسم اللہ حیدری چلو رب دی سو مکروز جہان غیرت مند ہر ایک انسان
ਅੱਜ ਹੀ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ, ਬੰਦਿਆਂ ਤੋਂ ਵੰਡ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਹੈ, ਯਜ਼ੀਦ ਕੌਣ ਹੈ। ਮੈਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖਲੋਤਾ, ਕੁਝ ਲੋਕ ਅਜੇ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਜੰਗ, ਦੋ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਜੰਗ ਆਈ, ਕਰੋੜ ਲਾਨਤ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਆਖਿਆ ਸ਼ੀਆ ਸੁन्नी ਭਾਈ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਮਜਮਾ ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਨੌਕਰ, ਇਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਿਰਮਦਾ ਖਾਨ ਇਸ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਇੱਕ ਵੰਡ ਕਰਦੇ ਤੇ ਜਹਾਨ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਹਜੇ ਥੋੜੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਰੱਬ ਹੈ, ਇੰਦਾ ਆਲੀ ਹਸਬ ਨਸਬ बोले है भाई, सिर नहीं हिलाना, बोलना है। उन्हें आखे जी किवें हसब नसब बुलंद शबीर दा। लो अगली सतर दा लुत्फ लवे ममनून हुसैन दा आले हसब नसब है, नाना नबियां दा सुल्तान हुसैन दा हैदर प्यू कुल ईमान हुसैन। एक सत्तर पढ़ते हैं जी हो हैदरी। 8-9 साल मैंने हो गया ज़ाकरी करदे हैं, ये नौकरी इस वेड़े दी देंदे हैं ते एक 70 बतूल दी थी मेरे दिमे लाई, वो वंड हुई बाबा जी तुहाड़ियां दुआवां दा सदका। उस तो पहले मेरी ज़ाकरी च एड्डी सोहनी वंड नहीं आई। जे मैं वंड समझा लई तो मेरे इत्थे आउण दा मकसद हल हो गया। कहानी लंबी हुण मैं करीब तो शुरू करा। एक घर दे 2 बंदे, उन्हां चों एक ते हुसैन दा करम होया, वो शबीर दा नौकर बन गया। एक शबीर दा दुश्मन आई, पहले तो दोवें दुश्मन, उन्हां चों एक ते शबीर दा करम होया, उस अलम घर ते ला लिया, उस मातम कीता, वो शबीर दा मातमी बन गया। फिर रिश्तेदार आन कुछ अरसे बाद इकट्ठे होए तो गल्लां शुरू हो गई। उसने फिर मजाक के तौर पर उसको पूछया, शबीर दे दुश्मन हुसैन दे नौकर को सके तू गाजी दा अलम घर ते लाया, तेन मिलिया क्या है? दुख लगना उस बंदे ते जेड़ा हल्के दा मातमी सट वैंदे। मैं 70 पढ़ा ते ताईद ना कर सके। उस आख्या तू मातम कीते, तेनू मिलिया क्या है? तू गाजी दा नौकर बने, तेन मिलिया क्या है? तू हुसैन दा नौकर सड़वाया, तेन मिलिया क्या है? पहले तो शबीर दा नौकर खामोश रहा, फिर उस हुसैन दे दुश्मन दा हाथ न पिया, अपनी हवेली च दाखिल होया ते इशारा करके आदा आ तेनू दसा हुसैन कौन है? सोने शान हुसैन दी की है, ओ मायो भैन ते धी। शाबाश, बस इतनी दुआ चाहिए। बिस्मिल्लाह बाबा, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। हैदरी जिस बादशाह जहान नू रिश्तियां दी वंड दसीए, उस बादशाह दा नाम हुसैन है। उस आख्या की मिले ते कौन है हुसैन? ते ओ प्यादा है, सोने शान हुसैन दी फिर आखो नतीजा मायो भैन ते धी याद रखे सारा कुरान हुसैन दा है। रब तू पूछ ले रब रहमान हुसैन। को तबीयत फ्रेश हुई है जी हुसैन बादशाह, हुसैन बादशाह, हुसैन बादशाह। अच्छा एक सतर ओ हुक्म होया, उन्हें दसिया दिल होवे ते अली सरदार दी अजमत दी पढ़ी है जी। जंद नौकर अरश ते रहंदे ने, जिन्नू सिर्फ हलाली चाहंदे ने, जिन्नू सिर्फ हलाली चाहंदे, चंदा लंगर अरशी खांदे ने, ओनू जगते हैदर आंदे ने। हैदरी मुक गई मेरे हिस्से दी नौकरी, बाबा जान दे हुक्म दी तामील हो गई। चलो फिर हुक्म कीता ही, उन्हें दसिया भाई एक कसीदे दा एक सतर दा हुक्म है, वो सतर सुन लो तो मैं दुआ पिया देना। जंद नौकर अरश ते रहंदे ने, जंद लंगर अरशी खांदे ने, ओनू जगते हैदर आंदे ने, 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 जगते हैदर आंदे
ایک کو 70 سلام آؤ شبیر دا ذاکرہ بوضو ممبر تے کھلوتا سیدان دا ذکر قرآن تو گھٹ کوئی نہیں آؤ نجم شرادی قرآن سر تے رکھ کے کائنات دے ہر بندے نو چیلنج کر کے پیادا ہے اے اللہ دا مجرم ہے جند نال ولی کوئی نہیں ہے دوزخیو بندہ جند دل چلی کوئی بی بی آدھیے ہون پاک تھی گیا ہے نہیں بچدا کوئی واس لگ دئی تالائے دھی علی دی آدھیے میں سنیا ہے وچ فوجاں دے گئے شمر کمینہ میں سنیا ہے وچ فوجاں دے گئے شمر کمینہ گل ماما بھیڑا دے حصے دیئے تو آنو سمجھ آوے تے ہائے کرے آئے او تیڑے ویر دا قاتل شمر کمینہ میں نو ڈاس گئی ماں زہرائے بھراد گل چبائیں کڑ کے آدھیے کوئی تو بھی سجن بلاوے آگئی ای بھین دا دل بی بی آدھیے شبیر فوجہ دے بدل چڑھ گئے میں علی دی دھیا اجرکم من السیدہ دھیاں لی دیاں توڑے ترادی ہوئے اکبر دا بابا توڑی آئے قبول فرماوے چونکہ سال دی محنت جی پھر آکھا نوکرہ جتنی واری آکھو نوکرہ بی بی آدھیے ہون پاک تھی گئی ہے وہ نہیں بچدا کوئی واس لگ دئی تالائے میں سنے آئے وچ فوجہ دے گئی شمر کمینہ 28 رجب نو ایک جملہ سنے آئی جی نانے محمد دی قبر چھوڑی اس آلیہ رنی نہیں بدرگا دیائن 8 سے لحج احرام کھلے دھی علی دی حوصلے چرئی 2 محرم کربلائی آلیہ دے چہرے اسمت پریشانی نہیں ہوئی 7ویں پانی بند ہوئے دھی علی دی رنی نہیں اتنا مجمع ایک بندہ سوال کرے سیدادہ اتنے مقامات جو نہیں رنی کوئی ہو جی ویلا ہے جڈالی دی دھی رنی ہے روے نالیا ممبر دی قسم اس ویلے رنی ہے جڈا 9 محرم آواز آئیے لوگو شمر آگئی ہے ہائے ہائے دل دکھے تے ماں والیا راضی ہوئے ہائے کرنا اللہ اکبر دا بابا توڑی ہائے قبول فرماوے چلو ایک حکم ہے اس حکم دی تعمیل اچھ میں 2 منٹ دی تمہید ان دے بعد 2 وین تے بھائی نو ممبر دے وہاں پھر نہ میری سینڈ سڑے اما فضا جی دھی علی دی بی بی آدھی کواری حسین نو آکھو نہ میرے خیمے آوے کربلا دے ٹبے شبیر آگے بھین دے خیمے چھ انج کر کے نہ بھین بھیرا دے گل اچھ باہی پائیں تے بی بی آدھی میں کو گل پوچھا میں نو ڈسو حسین آدھن سنبھل کے پوچھے آئے مدینہ نہیں ہے کربلا ہے بی بی پی آدھی حسین پوچھ دیو کو جائیں شمر کون فرمایا کیوں بی بی آدھی نانے محمد دی قبر تو لے کے آج 9 محرم دی فجر تک شبیر میں پریشان نہیں ہوئی ہائے آوے بھائی عزادار دی حسین جس ویلے دا میرے کانتے آواز ہے نا کہ شمر آگئے شبیر میرا ہاں پہ آلاندہ ہے بھین دے گل چوباہی کاٹ کے آدھے نہیں ہو تا شمر ہے جس تیرے بھیرا دے گل تے تیرا ضربہ چلا بڑی ہے آئی تے پھر علی دی دھی نا بھیرا دے گل چوباہی کاٹ کے 2 ہاتھ حسین دے سینے تے رکھ کے پیا دیئے حسین انہاں دے جو اتنے لگ دن کیا تو اڈا لگ دا کوئی نہیں رہ گیا بزرگ ہائے کر سن ٹھڈا سا بھر کے پیو اسگر دا دے بھین لگ دے ہوں دن وس دے آن دے کوئی اجڑ جاوے تو پھر لگ دے چھوڑ جان دن ای تو پتہ لگ سی تو میں نے حکم کیے میں پڑھنے کی لگا حسین آدھن جن حدی میں نے ضرورت آئی وہ آگئے بی بی آدھی کون آگئے حسین آدھن حبیب آگئے زہیر آگئے جون آگئے ایک رہ گیا اس نو میں بلانا نہیں چاہتا ہائے توڑی ہائے نکلی اللہ توڑے تے راضی ہوئے بھائی شبیر آدھن ایک رہ گیا اس نو میں بلانا نہیں چاہتا بی بی آدھی کیوں حسین آدھن پچھلے دنہ چوئی اس دی شادی اجے توڑے ہو دیا ہتھاں تو دیا بہنا گانے ہی نہیں کھولے ہونا جملہ پہلے مصیبت دی سطر جے ہائے کریں تو میں ایک وین آکھاں دھی علی دی آدھی کون ہے فرمایا نا سید عبداللہ دا پتر بسر درہن لے میری دعا دا جمع بی بی آدھی پھر خط توں لکھ دست خط میں زینب کر دیا شبیر میں تیرے نال وعدہ کر دیا میرے نا تے پہ گئی اس نے نگاہ حسین او پیری جتی پانا بھول ویسی ایک جملہ اور سنے جی شبیر نہ بہن دے سامنے بہ کے نا
ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਪਿਆ ਦਿਨ ਆਲੀਆ ਸਈਦ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੱਕ ਕੇ ਸਈਦ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਬਚ ਵੈਸਾ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਨਾਵੇ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਆਂਧੀ ਅਲੀ ਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵੰਡੇ ਦੀ ਭੈਣ ਸ਼ਬੀਰ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਤਾਈਂ ਸਈਦ ਲੜਸੀ ਨਾ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਖੈਮੇ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਦੀ ਰਸ 70 ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਕਿਤਨੇ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਬਿਰਾਓ ਚੂँकि गल मावा भेड़ा दे इसे दी तो समझ आवे तो आए करे कागज़ कलम ना बहन दा अखा मन के शबीर मंगाया इंज करके ना इत्थे रख के शबीर खत लिखना शुरू किया पहली सतर ते हुसैन पे लिख देने सईद मैं गरीब दा सलाम हो मर जाती है भैन भिरा दी गुरबत बर्दाश्त चाचा जी नहीं कर सके ते बीबी आदि मेरे जींदियां गरीब न सड़ा मैं तेरी गरीब सड़ावन पिछे ते माँ दी कब्र छोड़ आई हाँ चलो खत लिखिया होर करीब कर देव तहरीर मैं तुहानू वैन सुना देसा खत बंद करके ना जौन नामी हबशी कासद नूं बुलाया गया बजुर्ग पढ़ते हैं कि जौन दे हथ ना इंज करके इमाम खत रखिया ते आ दिन खत लै जा तहम्मल नाल एक वैन सुनिया जी कित्थे ले जावां बसरे ले जा हैरत दी अंगल मूँह च पा के आदे मौला कित्थे बसरा ते कित्थे करबला पुत्र अली दा बहाने नाल जुदा पिया कर दे हुसैन आ दिन मैं बतूल दा पुत्र हो के वादा करदा तेरा ना अकबर दियां संगतियां शामिल है तू घोड़े दियां वागां चा तेरा सफ़र जाने मैं हुसैन जाना ते सईद नूं भी आखी मजलूम पिया दिया नहीं सफ़र ना वेखी तू अकीदत नाल वागां चावी मैं ज़मीन दियां तनाबां छिक देसा पहला जुमला है उस बंदे वास्ते जिहड़ा हल्के दा मातमी सड़वेंदा जिहड़ा माँ दी झोली चो या हुसैन करके जवान होए गाजी दे मातमी दी हाय ना निकली मैं दुख लग सी त्रै कदम जौन चाहे जौन दी कंड ते हथ आया मुड़ के वेख्या ते अब्बास दी दाढ़ी हंजुआं नाल पुस गई ते जौन नूं पिया दिन सईद नूं आखी गाजी पिया दा या हर गल भुल जावी किसी गैर बंदे दे सामने साडा खत न खोली असी गैरत दे सुल्तान आ एक हथ गाजी दे कदमां ते रखिया समय वैन करन एक हथ शबीर दे कदमां ते जो 9 मुहर्रम दी दोपहर करबला दे टिब्बियां च घोड़ा भजाया सारा दिन घोड़ा सफरां सारी रात घोड़ा सफरां च 10 मुहर्रम दी फजर एक कैफियत सईद दे घर दी तुंदे बाद 1.5 मिनट दा एक वैन नमाज़ फजर तो बाद सईद माँ दे मुसल्ले कोल बह गए माँ पुत्र आले पासे वेखे पुत्र माँ आले पासे वेखे पुत्र भी चुप्पे ते माँ भी चुप्पे एक लहजे के बाद सईद पिया दे अम्मा जी रात गुजरी है ना मैं सम नहीं सकिया टुर जाए वो बंदा मजलिस तू जड़ा आज़ादार सड़वेंदे फिर आए ना कर सके माँ पिया दी जो कुछ मैं डिठे ना मैं सारी जिंदगी ना सम सकसा सईद आदे अम्मा के डिठे या दी के दसा घर मेरा ते मोहम्मद दी धी दा एक हाथ पासे ते वाह भाई वाह सईद कदी उस दीवार दा सहारा कदी उस दी दुआ मंग ना शाला मेरे पीरां दो खैर होवे माँ ते पुत्र पे कर देन गल्लां होर करीब कर देवां जौन दे घोड़े बसरे दी गली च पहला कदम रखिया पुछदा पुछांदा सईद दे दरवाजे ते दक्कल बाब जदन मैं पहले साल करबला गया ना ये वैन ये हिस्सा मैं अकबर दे बाबे दी जरी ते पढ़िया ते मखदूमा तरस कीता वही वैन सुनो उस दे हुक्म आई भज के ना सईद हवेली दे दरवाजे वाले पासे टुरे माँ दी कौन हो सी आदे अम्मा को शादी दी मुबारक देवण वाला सी आदि इस वेले नहीं आंदे खोल हवेली का दरवाज़ा पता कर कौन है सईद भज के इंज कर मैं बिस्मिल्लाह करा अल्लाह तुहाडी हाय कबूल फरमावे सईद हवेली का दरवाज़ा खोलिया एक नकाब पोश घोड़ा सवार मैला लिबास इंज करके चेहरे तो नकाब हटा के प्यादा अंत सईद क्या तेरा नाम सईद है जुमला सुनी तो मैं वैन करा हाँ मेरा नाम सईद है अब्दुल्ला दा पुत्र तू है जी मैं हाँ तू कौन है कासद कित्थों आए करबला चू कैं भेजे हुसैन इब्ने अली घोड़े दियां वागां चुम के आदा सदक वन्या न रहवा तू जे न रहवा तू सफ़र करके आए और नौकर तकबर दे पिऊ दा मैनूं ते इंज लगदा कायनात मेरे बूहे ते आ गई सईद आदा जिसले ने कहा मैं सदके हो जावा तुहाडी हाय अल्लाह कबूल फरमा रहे इंज करके ना सईद आदा जिसले उहदे चेहरे तो हटे ना नकाब आदे उहदे लबां दी खुशकी थरथराहट आदे मैं कोल जाके पूछे तस्से हाय नहीं बोलिया आदे मैं होर करीब होके पूछे प्यासे आदे सच पूछ दे तो 3 दिन हो गए मैं पानी नहीं पीता तेरी हाय दी आवाज़ आवे आदे अकबर दी जवानी दी कसम घोड़े दी जीन च बहु मैं तेन ठंडा शरबत पिवावा आदे किवें पीवा करबला कौसर पिवावण वाले तस्से बैठे ए खत ले 2 गल्लां मजलूम दी तरफ सुन तेरा अपना कीदा मेरा अपना कीदा खत सईद दे हाथ रख के प्यादा इमाम प्यादे नहीं मेरा सलाम होवी शबीर प्यादे नहीं अज 10 मुहर्रम चढ़नी अकबर दी जंज करबला दे टिब्बे च जे तू आवना होवे तो मैं पुत्र बतूल दा तेरा इंतजार कर सा सईद सफ़र ना वेखी तू अकीदत नाल वागां चावी तेरा सफ़र जाने मैं हुसैन जाना 3 गल्लां नहीं हुसैन दी तरफों एक गल यलमाले दी गाजी प्यादे नहीं जज्बात चा के किसी गैर दे सामने मेरा खत न खोली असी गैरत दे सुल्तान डकदा रह गया सईद जौन घोड़े दी वाग वलाई लो मैं वैन करा जी पहले वैन ते मोहरे आलिया दी इंज करके बिस्मिल्लाह पढ़ के ना सईद इत्थे खत हाँ न लाया
हवेली का दरवाज़ा खुला रह गया। एक जुमला मैं मुल्क च पढ़िया, मेरे हिस्से दियाँ नौकरियाँ मुक्कियाँ जे हाय कर दिओ मैं वहन आखा 4 कदम दूर आई माँ तो ते माँ पूछे कौन आई आ, अम्मा कासद कित्थों आया ही करबला चूँ, सईद कहें भेजे याद हुसैन इब्न अली, तलियाँ टेक के आदिए हाँ अकबर दी शादी दा खत सी। इमाम वादा कीता ही ना जड़ा मैं पुत्र नूं परनैसा, हर अख दा वजू है भाई, हर अख दा वजू है, हर अख दा वजू है मैं वहन करा, मातमी दा हाथ सीने ते आवे। इमाम वादा कीता जड़ा मैं परनैसा अकबर नूं, मैं तुहानू शादी ते बोलेसा। सईद बहाया नूं अम्मा नाई बांदा, पानी नूं पिवाया अम्मा नाई पींदा। आदिए हो किवें सकदे कासद होवे अकबर दे पिऊ दा ते टुर जावे तस्सा, पैर नाप के आदा हिक्को गल करदा ही मैं पानी किवें पीवां, करबला कौसर पिवावण वाले तस्से बैठे। आदिए फिर जल्दी कर खत खोल, खत खोलने तो पहले आदिए खत ते सुगरा दे बिरा दी शादी दा, एक लाद हौसला करना मैं तेरियां बहनां बुलावां, तेरियां बहनां आवें ना ते फिर अकबर दी शादी दा खत पढ़ी। रोवे नाले धियां दे दरवाजे ते हाथ मार के पे आदिए टूरा हो अकबर दी शादी दा खत आ गई है। इन्ना ही जिवें झिक वाले पासे पानी आंदा है, मां मुसल्ले ते बह गई, सज्जे पासे सईद खब्बे पासे सईद दियां बहनां, मां दी लेवे सईद हुण खत पढ़ कमदे होया हत्थां नाल खत खोले, पहली पहली सतर ते लिखे आई इन्ना लिल्ला। हाय तो कर सकते हो, हाय तो तुहाडे वास्ते चे चाचा, हाय तो तुहाडे वास्ते चे वा इन्ना लहराजून मां दी भुल तने गया वे सईद खत हुसैन दा आए तम मौत दियां आदे अम्मा जाने आज खत किवें लिखिया सगे जड़ा लिखदे आन मैनू हुसैन इब्न अली, अल्लाह जाने के बने खत दे सज्जे कोने ते लिखे मैनू हुसैन इब्न फातिमा तु ज़हरा। अम्मा पुत्र जेडे गरीब हो जावन खत्तां ते मावां दे नां नहीं लिखदे, मां पई सुनदी है बहना पईयां सुनदियां, सईद पिया पढ़दा सईद मैं गरीब दा सलाम होवी। 28 रजब नू मदीना छुट गया, 8 जिलहज मेरे बद्धे आराम खुल गए, 2 मुहर्रम में करबला आ गया, 7वीं मेरा पानी बंद होया। सईद मैं कदी भी ना बुलावा, मैं लोहे महफूज ते अकबर दियां संगतियां तेरा नाम वेखे सईद, मैं करबला टिबियां च बह के तेन खत पे लिखदा, आवणो भी वागां चावी तेरा सफर जाने मैं हुसैन जाना। सईद इरादा कीते मैं रोंदियां अखी नाल खत बंद करा, बहना दियां नावे सईद इंज लगदा है खत दे दूजे पासे कोई तहरीर है। हुण मुंह ते मातम करके आदे दुआ करो शाला मैं मर जावा, आदियन के पढ़े आदे लिखे सईद भिरा मैं ज़ैनब दा सला। वाह भाई वाह, आली राजी होवे हाय करन आला, कुजा बतूल दियां धियां, हौसला भाई हौसला भाई हौसला, कुजा बतूल दियां धियां कुजा मैं कनीज दा बचड़ा, गल उन्हां दे हिस्से दी तुहानू समझ आवे हाय करे आए। मां दे कदम नप के पिया दे अम्मा मुर्शद कल्ला नहीं मेरे मुर्शद दियां बहना नाल आई होईयां, इजाजत दे मैं वेना पुत्र दा सीना चुम के आदिए वे सईद सच पुछदा है मैं तेन जम्मिया ही अज दे दिन वास्ते। बहन आले पासे टुरे दूर मत्थे ते हथ रख के आदियां टुरवां मरदा है तो मर जाए शाला ज़ैनब दा भिरा बच जावे। नौकरां इशारा करके आदा जल्दी करो मेरा घोड़ा तैयार करो, तीर हथियार कमान लटक गए, सईद दा घोड़ा तैयार होया। सिकलैन शाह जी गल मेरी उस बंदे नाल है जेड़ा धियां दा पिऊ बैठा है। सईद इरादा कीता मैं घोड़े दी रकाब विच कदम रखा, मां दी नवे सईद भी तो किसे दी कुछ लगदी है जिंदे हत्थां ते अजे थोड़ी मेहंदी आए। आदे अम्मा इजाजत ना मंगदा, हो सकता है अकीदा छुपा, नौकरा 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 हो सकता है इजाजत ना देवे। सईद दी मां दी आ मैं तेन इजाजत ले देवा, केड़ा बंदा जड़ा जादे तोड़ी हाय नहीं कर सकिया। सईद आदे मैं हुजरे या रूसी च आया, मेरी बीवी सुर्ख लिबास लहा के काले कपड़े पाई बैठी है, जमीन ते लीक के मार के आदि अल्लाह मेरा वस कोई नहीं लगदा। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। सईदा दे मैं कोल खलो गया, मैं मत्थे ते हाथ रखे, मैं आख्या मैं अज थोड़ी छुपाए, मैं मदीने वाले सईदा दा नौकर हाँ, अज मेरे मुर्शद ते औखी बन गई है। हकल्ला नहीं मेरे मुर्शद दियां बहना नाल आई हुई हैं। 15 मिनट दा मसाए भुल जावी मेरा वैन ना भुली आदे मैं टुरे आवे ना इत्थे रवे तेरी मर्जी, घर जावे तेरी मर्जी, इद्दत पूरी करन तू बाद शादी करे तेरी मर्जी। शादी दा ना आया सईद दे मुंह ते हाथ रख के दिए जे तू छुपाया है तो मैं भी छुपाया है। सईद तेरे घर खाता है मेरे हुजरे च कोई काले बुरके आली आई, मैनू जगा के आदि जाग मेरी ज़ैनब रोल गई। सदके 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 सदके
हौसला भाई आदि सईद मैं नाल ले चल 2 मिनट दा वैन रह गया सईद तू अली दियां पुत्रां दी खिदमत करी मैं ज़हरा जाइयां दी खिदमत कर सा 10 मुहर्रम दी फजर नू सईद ते सईद दी ज़ौजा सईद दी मां दे कदमां ते हथ रखे घोड़े ते बहाया ज़ौजा ने जरा जुमला समझी जिथे घोड़ा तेज करदा ही काड़ ते हथ रख के आदि वे सईद घोड़ा मठा टोर मैं औरता सईद घोड़ा आहिस्ता टोर मैं औरता मैं सफरां दी हेलक नहीं मेरे मिंबर दी कसम 10वीं दे दुपार पे ढल दे आए सईद दे घोड़े टिब्बे करबला ते पहला कदम रखिया है जेड़ी सारे रस्ते आदि रही है घोड़ा मठा टोर हुण कांड ते मत्था मार के आदि है जितना भजा सकदे भजा आदे हुण क्या बने आदि है काला कोई हौले हौले पे आदे हाल मिन्ना सईदा दे मैं घोड़े दिया वागन छिकी दिती है मैंने एक पासे काले खैमे नजर आए सईदा दे मैं ज़ौजन लाए मैं खेइयो मेरिया मुर्शदादियां दे खैमे हुसैन सईदा दे मैं त्रीजे टिब्बे दी लाही लथा उस वेले जमीन हाल गई है जदा अशस बिन कैस कुंदी हुसैन दिया जुल्फा च हाथ पाया है आदे मैं तलवार चा के आखे कल्ला न समझो मैं सईद आ गया सईदा दे मैं करीब आया जमीन हलिए जदा 4 साल दी सैयद निके निके हाथ बन के आदि आई हाथ काट मेरे प्यो दिया